अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज की वीडियो निहायत ही अहम होने वाली है और खास होने जा रही है आप तमाम लोगों के लिए, क्योंकि आज मैं आपको एक एक करके वो सब कुछ बताने जा रहा हूं जो इस वक्त लाखों लोगों के जहन में सवाल बनकर घूम रहा है। आपको हर चीज जो है वो मुकम्मल वजाहत के साथ बताऊंगा, कोई बात जो है वो अधूरी नहीं छोड़ूंगा, इसलिए वीडियो को आखिर तक देखना आपके लिए बहुत जरूरी है, क्योंकि अगर आपने एक लम्हा भी छोड़ दिया तो हो सकता है कि वही लम्हा जो है आपके लिए सबसे अहम हो। इसलिए तवज्जो से सुनिएगा, समझिएगा, क्योंकि आज का दिन आपकी जिंदगी में पैसे के हवाले से खुशी लेकर आया है। जी हाँ विवश, 13,500 रुपए की जो किस्त है वो कल से आप तमाम लोगों के लिए जारी होने जा रही है। लाखों मुस्तहिक अफराद को ये रकम मिलना भी शुरू हो जाएगी और हो सकता है कि आप भी इनमें शामिल हो। बस थोड़ा सा आपने ध्यान देना है, गौर करना है और वीडियो को पूरा आखिर तक देखना है, ताकि एक भी फायदे की बात जो है वो आपसे मिस ना हो जाए। सबसे पहले बात करते हैं उस बड़ी खुशखबरी की जिसका आप सबको सब्री से इंतजार था। जी हाँ विवश, बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की नई किस्त जो कि 13,500 रुपए की है वो अब रिलीज होना शुरू हो चुकी है, आप तमाम लोगों को मिलना शुरू हो चुकी है। और ये किस्त उन तमाम अहले अफराद को दी जाएगी जिनकी तस्दीक मुकम्मल हो चुकी है, जो पोर्टल पर अहल जाहिर हो रहे हैं और जिनका रिकॉर्ड जो है वो दुरुस्त है। तो जनाब आला, अगर आप भी ये चेक करना चाहते हैं कि आपके पैसे आए हैं या नहीं आए, तो उसका निहायत ही आसान तरीकाकार भी आपको बताते हैं। मैं आपको वो भी बताने जा रहा हूं, लेकिन आपने गौर करना है। लेकिन उससे पहले आप ये समझ लें कि हुकूमत ने इस बार 8171 के पोर्टल में बड़ी तब्दीलियां की हैं। अब ये पुराने वाला पोर्टल नहीं रहा, बल्कि नया डाटा जो है वो नया इंटरफेस और नई अपडेट्स इस पोर्टल में शामिल हो चुकी हैं। और अगर आपको नया स्टेटस देखना है तो पुराने नंबर पर कॉल करने का कोई फायदा नहीं, बल्कि आपको एक नया पोर्टल जो है वो खोल कर वहां से आप चेक कर सकते हैं, क्योंकि वहां असल और सही मालूमात जो है वो आपको मिल सकती हैं। अब कुछ खवातीन कह रही थी कि हमारे शनाख्ती कार्ड पर जब हम चेक करते हैं तो नाअहल लिखा हुआ नजर आ रहा है, लेकिन जब हमने हेल्पलाइन पर कॉल की थी तो वहां से बताया गया था कि आपकी जांच पड़ताल अभी जारी है। अब ये बात सुनकर काफी लोग जो है उलझन में आ गए हैं कि भाई हमें समझ नहीं आ रहा कि हम अहल हैं या नाअहल हैं। तो उन सब के लिए वाजिया मैसेज है कि हेल्पलाइन का डाटा जो है वो पुराना हो सकता है, क्योंकि हो सकता है कि आपने कॉल उस वक्त की हो जब नया पोर्टल जो है वो अपडेट नहीं हुआ था। लेकिन अब जो भी स्टेटस नया पोर्टल बता रहा है वही असल है और हकीकत पर मबनी है। अगर वो नाअहल बता रहा है तो मान लीजिए कि आप नाअहल हो चुकी हैं, इसमें कोई शक की बात नहीं है। अब यही असल हकीकत है। नाज़रीन, आप आते हैं उन अफराद की जानिब जिनकी पेमेंट किसी वजह से वापस चली गई थी। कुछ दिन पहले उनका अकाउंट जो है वो चेक किया गया तो पैसे थे, लेकिन जब किस्त लेने गए तो बताया गया कि पेमेंट वापस चली गई हैं। ऐसे अफराद के लिए खुशखबरी है कि हुकूमत ने दोबारा से वो पैसे जो है वो आप तमाम लोगों के अकाउंट्स में ट्रांसफर करना शुरू कर दिए हैं। अब तकरीबन 80% अफराद के पैसे जो है वो उनके अकाउंट में वापस आ चुके हैं। ये आपके लिए गुड न्यूज है और अगले 2 से 3 दिनों में बाकियों के भी पैसे जो है वो आ जाएंगे। और जैसे ही वो आ जाएंगे आप जाकर अपने केस जो है वो आसानी के साथ ले सकते हैं। लेकिन याद रखिएगा, जाने से पहले अपना बैलेंस, अपनी अमाउंट जो है वो लाजमी से चेक कर लेनी है। खाली हाथ जाकर वक्त आपने अपना जाया नहीं करना। अब बहुत से अफराद हमसे पूछ रहे हैं कि भाई हमारा स्कोर तो 26 है, 27 है, क्या हमें भी पैसे मिल पाएंगे? तो नाज़रीन, जरूर मिलेंगे। तो देखिए, ऐसा है कि स्कोर की बुनियाद पर कुछ लोगों को अहल जरूर करार दिया जाता है और कुछ को नहीं दिया जाता। ये मुकम्मल तौर पर डाटा के तज्जिए पर मुनहसर होता है और कुछ लोगों का स्कोर कम होता है लेकिन वो अहल हो जाते हैं, और कुछ का स्कोर ज्यादा होने के बावजूद उनको इस प्रोग्राम से नाअहल कर दिया जाता है, उनको इस प्रोग्राम से बाहर कर दिया जाता है और उनकी पेमेंट भी रोक दी जाती है।
کیونکہ دیگر عوامل بھی دیکھے جاتے ہیں جیسے کہ خاندان کا دیگر ڈیٹا، جائیداد، بینک ٹرانزیکشنز وغیرہ۔ تو سکور صرف ایک پہلو ہے، حتمی فیصلہ مکمل جانچ پڑتال کے بعد ہی ہوتا ہے۔ اب بات کرتے ہیں بچوں کے تعلیمی وظائف کی۔ یہ ایک ایسا مسئلہ ہے جس نے بہت سی ماؤں کو پریشان کر رکھا ہے۔ ایک بچے کا وظیفہ آ گیا ہے، دوسرے کا ابھی تک نہیں آیا، بعض تو کسی کا بھی نہیں آیا۔ تو سن لیجئے، اس کی سب سے بڑی وجہ جو ہے وہ اسکولوں کی چھٹیاں چل رہی تھیں، ویریفیکیشن مکمل نہیں ہو سکی تھی، یہی اصل ریزن ہے۔ جیسے ہی اسکول دوبارہ کھلیں گے تمام بچوں کی ویریفیکیشن جو ہے وہ مکمل ہوں گی، اور پھر جن بچوں کے وظیفے جو ہے وہ رک گئے تھے وہ بھی جاری کر دیے جائیں گے اور آپ آسانی کے ساتھ وہ وصول کر سکیں گے۔ تو اس میں گھبرانے کی آپ تمام لوگوں کو کوئی ضرورت نہیں ہے، بس آپ نے صبر کرنا ہے اور انتظار کرنا ہے۔ سب کا نمبر جو ہے وہ انشاءاللہ ضرور آئے گا۔ حکومت ہر بچے کے حق کو دلانے میں کوشش کر رہی ہے۔ اب بات کرتے ہیں کوڈ لگنے والے افراد کی، جیسے کہ 901 یا دیگر کوڈ جو ہے وہ آپ کو دیکھنے کو ملتے ہیں، تو بھی آپ کو پریشان ہونے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اب ان کوڈز کی وجہ سے کچھ افراد کی پیمنٹ جو ہے واپس چلی گئی ہیں یا ان کے اکاؤنٹ جو ہیں وہ بند ہو گئے تھے، تو ان افراد کے لیے بھی بہت بڑی خوشخبری ہے۔ اب وہ بھی اپنی پیمنٹ لینے جا سکتے ہیں بشرط ان کے ایرر جو ہیں وہ ہٹا دیے گئے ہوں۔ اور یقین کریں یہ ایرر جو ہے وہ وقتی مسئلہ ہے، یہ آپ کے اکاؤنٹ میں کوئی ایرر نہیں ہے، اور ڈیٹا میں تصحیح جیسے ہی ہوگی سب آپ نے پورٹل پر ایزیلی چیک بھی کر سکتے ہیں۔ وہاں پر اہل لکھا آتا ہے تو آپ ایزیلی جا کر اپنے کیس لے سکتے ہیں۔ اب نیا سوال یہاں پر یہ پیدا ہوتا ہے کہ نیا پورٹل کھولے کہاں سے ملے گا، اس کا طریقہ کار بھی سن لیجئے، غور کر لیجئے۔ اگر آپ کے پاس انٹرنیٹ موجود ہے، موبائل بھی موجود ہے، تو سمپل آپ نے موبائل کھولنا ہے، گوگل میں جانا ہے، وہاں لکھنا ہے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام 8171 یا بے نظیر ہنرمند پروگرام۔ آپ کے سامنے پہلا یا دوسرا لنک جو ہے وہ اوپن ہوگا، اس کو آپ نے سمپل اوپن کرنا ہے۔ وہاں پر آپ سے شناختی کارڈ نمبر مانگا جائے گا، سمپل آپ نے وہ درج کرنا ہے۔ نیچے تصویر والا کیپچا جو ہے وہ آپ نے فل کرنا ہے، اور پھر آپ نے تصدیق کے بٹن پر کلک کر دینا ہے۔ اگر وہاں پر اہل لکھا آ رہا ہے تو فوراً آپ نے کیس لینے چلے جانا ہے، اگر نہ اہل لکھا آ رہا ہے تو آپ کے لیے اس دفعہ کوئی کیس جو ہے وہ نہیں آئی۔ البتہ اگلی بار کے لیے آپ نے تیار ہو جانا ہے، اپنے ڈیٹا کو اپڈیٹ رکھنا ہے۔ اب نیا سوال بھی پیدا ہوتا ہے جو سب سے اہم ہے، نئی قسط یعنی کہ اگلی قسط کب آئے گی؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ حکومت کی جانب سے تاحال یعنی کہ ابھی تک کوئی حتمی تاریخ سامنے نہیں آئی، لیکن امکانات موجود ہیں کہ 28 تاریخ سے پہلے کوئی نہ کوئی اعلان جو ہے وہ ضرور آ جائے گا۔ ایسے ہی ہمیں صحیح اطلاع ملے گی ہم فوراً سے پہلے آپ کو اسی چینل پر آگاہ کریں گے، اس لیے چینل کو ابھی سے سبسکرائب کرنا بہت ضروری ہے تاکہ آپ سے کوئی بھی اپڈیٹ جو ہے وہ مس نہ ہو پائے۔ اگر آپ سے اپڈیٹ جو ہے وہ مس ہوں گی تو آپ غلط فہمی کا شکار ہو جائیں گے۔ تو دوستو یہ ویڈیو میں نے بہت ہی محنت سے آپ کے لیے بنائی ہے، ہر بات مکمل وضاحت سے آپ کو سمجھائی ہے، کوئی بات چھپائی نہیں ہے، کوئی غلط تاریخ آپ کو نہیں دی، کوئی فیک نیوز آپ کو نہیں سنائی، کہ ہمارا مقصد آپ کو صرف اور صرف صحیح معلومات دینا ہے تاکہ آپ کو دھوکہ نہ ہو، آپ کا وقت ضائع نہ ہو اور آپ اپنا حق جو ہے بر وقت حاصل کر سکیں۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو پلیز دل سے آپ سے گزارش ہے کہ اس کو لائک کر دیجئے، کیونکہ ایک لائک تو بنتا ہے۔ آپ کو ہمارا کام اچھا لگے تو اگر آپ نئے ہیں ابھی کے ابھی ہمارے چینل کو آپ نے سبسکرائب بھی کر لینا ہے اور ساتھ لگے گھنٹی کے نشان کو دبا دینا ہے۔ اس سے ہوگا یہ کہ جتنے بھی اپڈیٹ آیا کریں گی ان کا نوٹیفیکیشن جو ہے وہ سب سے پہلے آپ کو ملا کرے گا۔ تو میرے پیارے ویورز ملتے ہیں اسی طرح کی ایک نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنے بھائی کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔